खुदावंद यीशु मसीह जिसने हमें बुलाया है ताकि ज़मीन की इंतहा तक हम उसके गवाह हों, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। जब आप नया अहदनामा पढ़ते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे खतूत आपको नज़र आते हैं और ये खतूत शहरों के नाम पर है, यानी उन शहरों के नाम पर कि जहाँ पर ये कलीसियाएँ कायम थीं। अब इन शहरों में जो एक बात कॉमन आपको दिखाई देती है वो ये है कि ये सारे के सारे शहर बहुत ही बाअसर थे। तो जब रसूल इंजीली पैगाम लेकर दुनिया भर में गए तो उन्होंने जानबूझकर इन बड़े शहरों का चुनाव किया, चूंकि ये बाअसर शहर हैं और जहां पर अगर एक दफ़ा कुछ असर पैदा कर लिया जाए तो वो छोटे शहरों में खुद ही ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो ये खुदा की तरफ से दी गई हिकमत थी जिसके तहत इन रसूलों ने यहाँ पर कलीसियाएँ कायम की। तो अब अगर आज के दौर की बात करें तो जो गॉस्पल स्ट्रेटेजिस्ट हैं वो जो इस बात के लिए प्लानिंग करते हैं कि किस तरह से हम दुनिया भर में इंजील का पैगाम पहुंचा सकते हैं, तो वो भी इसी बात पर जोर देते हैं। उनका मानना है कि ना सिर्फ खादमीन को बल्कि आम मसीहों को, जो ईमानदार मसीही हैं, उनको ज़रूर ऐसी जगहों तक पहुंचना चाहिए जिनको हम एरियाज ऑफ इन्फ्लुएंस कहते हैं। मिसाल के तौर पर जैसे हुकूमती ऐवान है, जैसे कि कारोबारी मराकज़ हैं, कारोबारी हलके हैं, वहाँ तक उनकी रसाई होनी चाहिए। और इसी तरह से जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है और फिर जो स्पोर्ट्स है, इसके बारे में भी कहा जाता है कि ये भी बड़ा एक पावरफुल एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस है जहाँ तक मसीहियों को, जो ख़ास तौर पर ईमानदार मसीही हैं, उनकी पहुँच होनी चाहिए। और इसका क्या असर हो सकता है, इसकी मिसाल हमने पिछले 4 माह में 2 दफ़ा इंडिया में देखी है। पिछले साल जब ख़वातीन क्रिकेटर का वर्ल्ड कप हो रहा था तो इंडिया की एक मसीही खातून जिनका नाम जमाइमा रॉड्रिगेज था, उन्होंने सेमीफाइनल में, जो कि ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ था, इंतहाई शानदार कारकर्दगी दिखाकर अपनी टीम को उन्होंने फतह दिलाई। और उसके बाद उन्होंने अपनी सारी जीत का क्रेडिट जो है वो यीशु मसीह को दिया, जिसका चर्चा ना सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में किया गया। क्योंकि वैसे तो क्रिकेट जो है दुनिया भर में देखी जाती है, बहुत सारे ममालिक में ये खेली जाती है, लेकिन इंडिया चूंकि वहाँ आबादी बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर क्रिकेट समझे कि दूसरा एक मज़हब समझा जाता है। तो इस तरह से जो जमाइमा है उसका इस तरह से गवाही देना, खुलेआम गवाही देना कि मेरी जीत यीशु मसीह के सबब से है, बल्कि उन्होंने बाइबल मुक़द्दस की जो आयत है उन्हें भी कोट किया, तो उनकी ये गवाही अरबों लोगों तक पहुंची। अब इसी तरह की एक और इनिंग्स भी एक इंडियन जो मसीही क्रिकेटर है संजू सैमसन, उनकी तरफ से भी खेली गई है। चूंकि परसों यानी कि जो इतवार के दिन 1 मार्च 2026 को इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के दरमियान मैच था और अगर इंडिया ये मैच हार जाता है तो वो फिर वर्ल्ड कप से बाहर हो जाएगा। हालांकि उनके अपने मुल्क में ही ये वर्ल्ड कप हो रहा है और वेस्ट इंडीज़ ने बहुत अच्छा स्कोर बनाया पहली इनिंग्स में। और जब दूसरी बारी शुरू हुई, जबकि इंडिया ने बैटिंग करना थी, तो फिर सारे बैट्समैन जो थे वो आउट होते जा रहे थे, लेकिन संजू सैमसन जो है वो एक साइड पे खड़े रहे, वो स्कोर बनाते रहे और बड़ा ही कॉन्फिडेंटली, बड़े ही कामनेस के साथ और बड़ी दिलेरी के साथ वो खेलते रहे और उन्होंने भी अपनी टीम को फतह से हमकिनार कर दिया। जिसका मतलब ये है कि इंडिया अब सेमीफाइनल में पहुँच गया है। लेकिन मसीही होने के नाते हमारे लिए जो ज़्यादा दिलचस्पी की बात है वो ये है कि संजू सैमसन जब 50 पर पहुंचे, जब उन्होंने 50 स्कोर बनाए, तो उन्होंने पाक तसलीस का निशान बनाया, बाप बेटा रोल को जो हम करते हैं उन्होंने वो किया। और उसके बाद जब उन्होंने विनिंग शॉट खेला, आखिरी शॉट खेला, जिसकी वजह से फिर वो मैच जीत गए, तो उसके साथ ही वो घुटनों के बल हो गए। उन्होंने अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाई, अपने हाथ ऊपर उठाए और फिर से उन्होंने पाक तसलीस का निशान बनाकर खुदा का शुक्र अदा किया। और इंटरव्यू में जब उनसे पूछा गया तो फिर से उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि ये कामयाबी जो है ये खुदा ताला ने मुझे दी है। अब वैसे तो हर मज़हब में लोग होते हैं जो कि अपनी कामयाबी अपने माबूद को नाम करते हैं, उसकी बरकत करार देते हैं, लेकिन जिस तरह से संजू सैमसन ने ये बातें कहीं और जिन हालात से गुजर तक वो यहाँ तक पहुँचा है, उससे बड़ा ही वाज़ेह है कि जो कुछ वो कह रहा था ये सिर्फ अल्फाज ही नहीं थे, बल्कि जमाइमा और जो संजू की इनिंग्स में बहुत ही ममासलत पाई जाती है। उनके दरअसल जो बिल्डअप है उससे पहले जो कुछ हुआ उसमें बड़ी ममासलत पाई जाती है। चूंकि जब ख़वातीन का वर्ल्ड कप शुरू हुआ तो उसमें भी जमाइमा को बाहर बैठा दिया गया चूंकि वो परफॉर्म नहीं कर पा रही थी।
اس لیے ان کی جگہ دوسری جو خاتون کرکٹرز ہیں انہیں موقع دیا جا رہا تھا، لیکن پھر جب انہیں موقع دیا تو وہ اچھا کھیل پائیں اور فائنلی انہوں نے وہ عظیم ترین اننگز جو نہ صرف ان کے اپنے کیریئر کی بلکہ جو انڈیا میں بہترین خواتین اننگز کے لیے ان میں سے ایک کہلائی، اور سنجو سیمسن کے ساتھ بھی ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوا۔ اگرچہ کہ وہ بہت ٹیلنٹڈ بیٹسمین ہے اور 10 سال تقریباً ہو گئے وہ اپنی ٹیم کے ساتھ ساتھ رہتے ہیں، لیکن سارا ٹیلنٹ ہونے کے باوجود، ہر طرح کی صلاحیت ہونے کے باوجود وہ کبھی بھی کوئی ایسی یادگار اننگز نہیں کھیل پائے تھے کہ جس سے واقعی ٹیم کو فائدہ پہنچا ہو۔ چونکہ بائی لیٹرل سیریز میں اگرچہ انہوں نے سینچریز بنائیں لیکن وہ ایسی تھی کہ وہ نہ بھی بناتے تو کوئی بڑی بات نہیں تھی، لیکن یہ ایک ایسا موقع تھا کہ جہاں پر وہ کچھ کر سکتے تھے، اور ان کو بھی اس ٹورنامنٹ جیسے ہی شروع ہوا تو انہیں باہر بٹھا دیا گیا چونکہ وہ پرفارم پہلے نہیں کر پا رہے تھے، اور پھر جب ایک اور کھلاڑی جو کہ اب پرفارم نہیں کر پائے ان کی جگہ ان کو موقع دیا تو انہوں نے پہلی اننگز جو کھیلی، پچھلی اننگز اس میں بھی اچھے سکور بنائے، اور اب کی بار تو انہوں نے میچ وننگ اننگز کھیل کر اپنی ٹیم کو فتح دلا دی۔ اور جمائما اور سنجو کی اس اننگز میں جو مماثلت ہے وہ واضح طور پر نشان ہے کہ خدا ان کی زندگی میں کچھ کرنا چاہ رہا ہے۔ دونوں ہی بہت ٹیلنٹڈ تھے، دونوں شاید اپنے اوپر بھروسہ کر سکتے تھے، لیکن خدا دونوں کو ایک ایسی جگہ پر لے کے آیا کہ جہاں پر وہ سمجھ سکیں کہ اپنے خدا کے بغیر وہ کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ اور اب جب دونوں نے ہی یہ بڑی اننگز کھیلی تو دونوں نے ہی اس کا جو جلال ہے وہ اپنے خدا کو دیا۔ اور چونکہ یہ دونوں ہی میچ جو جمائما کا تھا اور جو سنجو کا تھا یہ دونوں ہی ورلڈ کپ کے میچز تھے، جس کا مطلب ہے اربوں لوگ اسے دیکھ رہے تھے، تو اسی لیے ان کے جو الفاظ تھے وہ صرف الفاظ نہیں تھے بلکہ وہ دل سے نکلی ہوئی باتیں تھیں، وہ ان کی گواہی تھی اور اسے اربوں لوگوں نے سنا ہے۔ اور اب یاد رہے کہ ان دونوں کی یہ اننگز جو ہیں یہ صرف ان کی شخصی ایک اچیومنٹ نہیں ہے بلکہ اس کا بڑا گہرا امپیکٹ جو کرسچن کمیونٹی انڈیا میں ہے ان پر جا سکتا ہے۔ تو پہلی بات تو یاد رہے کہ جو انڈیا میں مسیحیت ہے یہ پہلی صدی میں ہی آ گئی تھی، کیونکہ یہ پورے کا پورا خطہ جو ہے جو اب پاکستان ہے یہ سارے کا سارا انڈیا ہی کہلاتا تھا۔ تو مقدس توما پہلی صدی میں یہاں پر انجیل لے کر آ گئے، لیکن اس کا اتنا پھیلاؤ نہیں ہو سکا جیسے ہونا چاہیے تھا۔ لیکن پھر جب سلطنت برطانیہ یہاں پر آئی تو زیادہ دروازے کھل گئے، بہت سارے ویسٹرن مشنریز جو ہیں وہ انڈیا میں آنے لگے اور اس وقت ظاہر ہے بہت سارا کام ہوا، لیکن چند ایک لوگ دراصل تھے جنہوں نے مسیحیت کو یہاں پر گہرا کرنے میں بڑا اہم کام سر انجام دیا۔ ان میں سے ایک تو مدر ٹریسا ہے جن کی وجہ سے مسیحیت جو تھی پورے انڈیا میں جانی پہچانے لگی، اس کی عزت ہونے لگی، اور اسی طرح سے ڈی جی ایس دینا کرن ایک اور بڑا نام تھے، بہت بڑے خدا کے خادم گزرے ہیں، ان کی وجہ سے بھی لوگوں نے مسیح کی محبت اور مسیح کی قدرت کا تجربہ کیا، اور اب انڈیا میں خادمین کی ایک نئی پود ہے جو کہ دور دراز تک خدا کا کلام پہنچا رہی ہے۔ اور سوشل میڈیا کی وجہ سے آپ اس بات سے واقف ہوں گے کہ انڈیا میں مسیحیت بڑی تیزی سے پھیل رہی ہے، اور ظاہر ہے کہ جب کسی بھی مذہب کا پھیلاؤ ہوتا ہے تو جس مذہب سے لوگ کسی دوسرے مذہب میں جاتے ہیں تو اس کے لوگ کوئی زیادہ خوش نہیں ہوتے ہیں۔ تو انڈیا میں بھی جب بہت سارے لوگ مسیحی ہونے لگے تو جو وہاں پر کٹر ہندو ہیں انہوں نے ظاہر کافی واویلا بھی کیا، انہوں نے کافی توڑ پھوڑ بھی کی، نقصان پہنچانے کی کوشش کی، اعزار ثانی بھی کی۔ تو اب اس طرح کے ماحول میں جب ایک مسیحی کرکٹر وہاں پر اتنی بڑی اننگز کھیلتا ہے کہ انڈیا کو وہ سیمی فائنل میں پہنچا دیتا ہے، تو انڈیا میں اکثر لوگ جو ہے وہ کرکٹ دیکھتے ہیں، کرکٹ کے وہ دیوانے ہیں، وہاں پہ کہا جاتا ہے کہ یہ ان کا سیکولر ریلیجن ہے، یہ ان کا ایک طرح سے مذہب بھی ہے۔ تو ظاہر ہے کہ جب ایک کرسچن ایسا کرے گا تو جذبات جو ہے وہ کسی حد تک ٹھنڈے پڑیں گے، اور خاص طور پر جس طرح سے سنجو سیمسن نے اپنی ساری بات کو بیان کیا کہ میں شروع سے اس بات کی کوشش کر رہا تھا کہ کسی طرح میں انڈیا کے لیے کچھ کر سکوں، اس کو کسی طرح جتا سکوں، اس کو کسی فائنل میں پہنچا سکوں، کسی بڑے میچ میں کارکردگی دکھا سکوں۔ تو اس سے ایک بہت ہی پازیٹیو پیغام گیا ہوگا کہ اگرچہ کہ یہ مسیحی ہیں لیکن یہ ہماری اس کمیونٹی کا حصہ ہیں اور یہ انڈیا سے پیار کرتے ہیں، انڈیا کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ بہت سارے لوگ جو کہ ہندوؤں میں سے، سکھوں میں سے، دیگر مذاہب میں سے مسیحیت میں آ رہے ہیں، یہ ان کے لیے بھی ایک بہت بڑی گواہی ہوگی، جو پہلے سے مسیحی ان کے لیے بھی گواہی ہوگی کہ ایک طرف تو ہمارا خدا ہر ایک جگہ پر ہماری مدد کرنے کے لیے تیار ہے، اور پھر یہ بھی ان کے اندر جذبہ پیدا ہوگا کہ ہم نے بھی اپنے ملک کے لیے کچھ کرنا ہے اور اس کے وسیلے سے ہم نے اپنے خدا کے نام کو جلال دینا ہے۔
क्योंकि याद रखिए कि जब यीशु मसीह ने कहा कि तुम ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे, तो ये सिर्फ इतनी सी बात नहीं है कि सिर्फ चंद खादमीन ने इस खिदमत को करना है, बल्कि खुदा ताला हमें जहाँ पर भी रखते हैं, जिस भी एरिया में रखते हैं, जिस भी एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस में रखते हैं, और इसीलिए यीशु मसीह ने कहा कि तुम ज़मीन का नमक हो, तुम दुनिया का नूर हो, यानी कि जिस भी शोबे में हो वहाँ पर तुमने अपनी नमकीनी दिखानी है कि तुम कौन सी वैल्यूज़ रखते हो, क्रिश्चियन वैल्यूज़ क्या हैं। जैसे समझो सैमसन ने इस बात को वाज़ेह तौर पर कहा कि वो इंडिया के लिए कुछ करना चाहता है, इंडिया को वो जिताना चाहता है क्योंकि वो इंडियन है। तो मेरी दुआ है कि खुदा संजू सैमसन को और फजल दे ताकि और वो अपने मुल्क के लिए कुछ कर सके और उसके ज़रिए से वो खुदा यीशु मसीह का जलाल ज़ाहिर कर सके। और मेरी दुआ कलीसिया पाकिस्तान के लिए भी है कि खुदा हम सभी को भी फजल दे कि हम जहाँ पर भी हैं अपने खुदा का जलाल ज़ाहिर करते रहें। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।